अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, जब हज्जाज बिन यूसुफ ने हज़रत अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद कर दिया और आपकी लाश को हुजूम पर लटका दिया, तो 3 दिन गुजरने के बाद आपकी वालिदा मोहतरमा हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपनी कनीज़ के साथ वहाँ आईं तो देखा कि लाश उल्टी लटकी हुई है। ये दर्दनाक नज़ारा देखा और नहायत सब्र व इस्तक़लाल से काम लेकर फरमाया, क्या अभी वो वक्त नहीं आया कि ये शाह सवार इस्लाम व फ़िदाए मिल्लत घोड़े पर से उतरे। नाज़रीन, रास्तगोई हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का ख़ास शिआर था। चुनांचे हज्जाज बिन यूसुफ ऐसे ज़ालिम व जफ़ाकार के सामने भी आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने रास्तगोई को तर्क नहीं किया, यानी सच बोलने को नहीं छोड़ा और नहायत दंदान शिकन जवाब दिया। जब हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत के बाद हज्जाज हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास आया और कहा कि तुम्हारे लड़के अब्दुल्ला ने खुदा के घर में बेदीनी और इल्हाद फैलाया था, इसलिए अल्लाह ताला ने उस पर एक शदीद अज़ाब नाजिल किया। तो हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जवाब दिया कि तू झूठा है, मेरा बेटा मुल्हिद न था, बड़ा साइम, शब बेदार, परहेज़गार, इबादत गुजार और माँ बाप का ताबे फरमान लड़का था। मगर मैंने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक हदीस सुनी है कि कबीला सक़ीफ़ से 2 आदमी पैदा होंगे, जिनमें से पहला दूसरे से बदतर होगा। सो एक कज़्ज़ाब यानी मुख्तार सक़फ़ी को तो मैं देख चुकी, और तू दूसरा ज़ालिम जिसको मैं अब देख रही हूँ। हज्जाज आपके इस तल्ख़ जवाब से जल गया और पेचो ताब खाकर खामोश हो रहा। नाज़रीन मोहतरम, एक रिवायत से ये वाक़या भी साबित है कि जब हज्जाज ने हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कहा कि मैंने तुम्हारे बेटे के साथ ये सलूक किया है, तो आपने जवाब दिया, तूने मेरे बेटे की दुनिया ख़राब की और अपनी आखिरत, और हाँ, मैंने ये भी सुना है कि तू मेरे बेटे को तंज़न इब्ने ज़ातुल नताक़ैन कहता था। बेशक मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अपने वालिद बुज़ुर्गवार हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का खाना निताक़ से बांधा था, लेकिन मैंने ये हदीस भी सुनी है कि सक़ीफ़ यानी कबीला सक़ीफ़ से एक कज़्ज़ाब और एक ज़ालिम पैदा होगा। सो कज़्ज़ाब को देख चुकी हूँ और ज़ालिम तू है। हज्जाज इस हदीस को सुनकर मुतासिर हुआ और मेंबर से उठ खड़ा हुआ। नाज़रीन मोहतरम, चंद दिनों के बाद अब्दुल्ला बिन मरवान के हुक्म से वो लाश हुजूम से उतारी गई। हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने मंगवा कर गुस्ल दिलाया। लाश के जोड़ अलग हो गए थे। गुस्ल देने के वक्त बड़ी दिक्कत हुई, लेकिन यह इबरतनाक मंज़र भी हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने देखा और साबिर व शाकिर रहीं। हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बावजूद मतवाज़े और मुनकसिरुल मिजाज होने के अपनी बहन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की तरह बे इंतहा खुददार थीं। चुनांचे ऊपर के बात से ये वाज़ेह होता है कि आपकी खुददारी हज्जाज के किब्र व नख़वत के मुकाबला में तारीख़ इस्लाम में अजीब व गरीब मिसाल है। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा खुदाए ला यज़ाल की बारगाह में दुआ मांगा करती थीं कि जब तक मैं अब्दुल्ला यानी अपने बेटे की नाश ना देख लूँ, मुझे मौत ना आए। चुनांचे हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत को 1 हफ़्ता भी न गुज़रा था कि हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपनी हयात मुस्तआर
کہ 100 سال پورے کر کے جمادی الاول سن 73 ہجری یعنی 73 ہجری میں بمقام مکہ مکرمہ انتقال فرمایا۔ ناظرین محترم، حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا باوجود اس کے کہ 100 سال کی عمر تک پہنچ گئی تھیں، لیکن ان کا ایک بھی دانت نہ ٹوٹا تھا اور ہوش و حواس بالکل درست تھے۔ آپ کا قد دراز تھا اور جسم پرگوشت۔ آخر وقت تک آپ کے تمام قوا صحیح و سالم رہے۔ سن 31 ہجری میں جب ان کے شوہر حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ واقعۃ الجمل سے واپس آ رہے تھے تو ایک شخص عمرو بن جرموز المجاشعی نے وادی الصبا میں آپ کو قتل کر دیا۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا کو جب یہ واقعہ جانکاہ معلوم ہوا تو بہت رنجیدہ ہوئیں اور اسی غم و الم میں یہ مرثیہ زبان پر لائیں۔ ناظرین، یہ مرثیہ عربی زبان میں تھا۔ اس کا ترجمہ کچھ اس طرح سے ہے: ابن جرموز نے لڑائی کے دن ایک شاہ سوار اور عالی ہمت سے بے وفائی یعنی دغا کیا، اور وہ بے وفائی ایسی حالت میں کی کہ وہ نہتہ اور بے سر و سامان تھا۔ اے عمرو، اگر تو اس کو متنبع کر دیتا تو بے شک تو اس کو ایک ایسا شخص پاتا کہ نہ اس کے دل میں خوف ہوتا نہ ہاتھ میں لرزا۔ تیری ماں تجھ پر روئے اور تجھے خدا سمجھے، تو نے ایک مسلمان کو قتل کیا، تجھ پر ضرور عذاب نازل ہوگا۔ ناظرین محترم، واقعہ کچھ اس طرح سے ہے کہ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پھوپھی زاد بھائی تھے، یہ بہت ہی جری اور بہادر تھے، اور یہ ماشاءاللہ اتنے قداور تھے کہ جب یہ گھوڑے پر بیٹھا کرتے تھے تو ان کے پاؤں زمین سے ٹکرایا کرتے تھے۔ یہ اتنے قداور تھے اور جری اور بہادر ایسے تھے کہ دوران جہاد اور جنگ کے دوران کبھی کبھار ہی زرہ پہنا کرتے تھے، وگرنہ زرہ کے بغیر ہی میدان جنگ میں اترا کرتے تھے، اور تلوار کے دھنی تھے، زبردست شمشیر زن تھے اور بہت بہادر مجاہد اسلام تھے۔ اور جب یہ واقعہ جمل سے واپس تشریف لا رہے تھے تو اس شخص نے، جس کا نام عمرو بن جرموز المجاشعی ہے، اس نے گھات لگا کر چھپ کر آپ کو دھوکے سے آپ کے عقب سے یعنی آپ کے پیچھے سے آپ پر وار کیا اور آپ کو شہید کر دیا۔ تو اسی لیے حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا نے یہ اشعار پڑھے اور اس میں یہ ذکر کیا کہ اے جرموز، اے ابن جرموز، تو نے میرے شوہر کو دھوکے سے قتل کیا، اگر تو سامنے سے وار کرتا، تو سامنے سے مقابلہ کرتا تو انہیں ایک بہادر اور شیر دل پاتا۔ بہرحال ناظرین محترم، ادھر حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شوہر کی وفات اور ادھر لخت جگر نور نظر حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت، یہ دونوں واقعات کسی قیامت سے کم نہ تھے، لیکن مرحبا کے باوجود ان سخت واقعات کے جس عزم و استقلال اور صبر و شکر سے آپ نے کام لیا وہ آپ ہی کا حصہ تھا۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ امید کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں گے۔ ناظرین، حیات و صحت رہی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔